आगे में फरमा रहा है 8वां रोजे की बदले फिदिया। ला युती जो रोजा रखने की ताकत नहीं रखते। बाद में फरमाते कि जमीन में 2 किस्म के लोग आते हैं। पहले नंबर वो लोग जो बहुत बूढ़े। Thanks for watching. Don't forget to like, comment, share and subscribe to Maulana Habibullah Rouhani Official. 8वां नंबर में रोजे की बदले फिदिया। या अय्युहल्लज़ीना आमनू कुतिबा अलैकुमुस सियाम कमा कुतिबा अलल लज़ीना मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तक़ून अय्यामम मादूदात फमन कान मिनकुम मरीज़न अव अला सफरिन फ़इद्दतुम मिन अय्यामिन उख़र व अलल लज़ीना यतीक़ूनहु फ़िद्यतुन तआम मिस्कीन। फ़िद्यतुन तआम मिस्कीन, और जो लोग उसकी ताकत रखते हैं उन पर एक मिस्कीन का खाना फिदिया है। मुफस्सिरीन किराम ने इस हिस्से आयात के मुख्तलिफ तफासीर किए हैं। इमाम इब्न कसीर फरमाते कि हुक्म रोज़ों का हुक्म आने के बाद इब्तिदाई 1-2 साल के लिए था। इमाम इब्न कसीर फरमाते हैं जब तक लोग उसके मुशक्कत से आदि मानूस नहीं हुए थे, लोग आदि नहीं बने, लोगों की आदत नहीं थे, जिसकी वजह से शुरू की 1-2 साल के लिए थे। तो उस जमाना में इजाजत थी कि जो कोई रोजा ना रखे और उस काबिल होके एक रोजे की बदले एक मिस्कीन को दिन रात का खाना खिलाए तो ऐसा कर सकता था, जिससे उसका रोजा अदा हो जाता था। रोजा के फिदिया दे दिया। उसके बाद जब अगली आयत नाजिल हुई तो मरीज और मुसाफिर की सवा रोजा रखना लाजिम करा दिया गया। तो उसके साथ उसकी फवाइद भी समझा दिए गए। शाह वलीउल्लाह मुहद्दिस देहलवी रहमतुल्लाह अलैह इस आयात की तफासीर इस अंदाज से फरमाते हैं कि यतीक़ून से पहले लफ्ज ला महजूफ है और मुराद यह है कि फिदिया अदा करने की रियायत उन लोगों के लिए है ला युतीक़ून जो रोजा रखने की ताकत नहीं रखते। बाद में फरमाते कि जमीन में 2 किस्म के लोग आते हैं। पहले नंबर वो लोग जो बहुत बूढ़े हो गए, ये शेख फानी जिसको कहते हैं, यानी बूढ़े और बुढ़िया इंतहाई ज़ौफ़ उम्र में पहुंच चुके हैं, मर्द हो या औरत हो, बहुत ही बूढ़े आदमी या बहुत ही बुढ़ी औरत, वो 4 घंटे से ज्यादा खाए बगैर नहीं रह सकते, तो बार बार उनको भूख लगते हैं। तो ऐसे लोगों के लिए हुक्म है कि अगर वो मालदार है तो रोजे के बारे में रोजे के बदले एक मिस्कीन को खाना खिला दें। दूसरी नंबर, ऐसे बीमार लोग जो लंबी बीमारी में मुब्तला है, बाद वक्त में मेरे दोस्तों कैंसर की बीमारी है, डायबिटीज की बीमारी है, तंदुरुस्त होने की उनको कोई उम्मीद नहीं है, तंदुरुस्त होने की कोई उम्मीद नहीं है, तो सूरत में रोजा का फिदिया अदा कर दें, उसके बदले में फिदिया अदा कर दें। हाँ, बाद में तंदुरुस्त हो जाए तो वो रोजा भी काजा कर ले, इसकी बगैर उनकी फर्जियत अदा नहीं होगी। एक बंदा बीमार हुआ, मिसाल के तौर पर दायमी मरीज नहीं है, दायमी बीमार नहीं है, बुखार हुआ अचानक, 2 दिन 4 दिन 6 दिन का रोजा तोड़ने के बाद ही तो वो फिदिया दे देता है, तो उसकी फिदिया की सवाब अलग मिलेगा। यानी एक मिस्कीन को एक रोजे का फिदिया अदा करना, यानी सदक़तुल फितर, यानी एक आदमी को निस्फ़ सा गंदम
کا رقم دے دے. اگر بجرا ہو تو 1 سوا یعنی 4 کلو کا رقم اس کو ادا کر دے. تو یہ ہوگا روزے کا فدیہ، یعنی صدقۃ الفطر کا جتنا رقم ہے اتنا ہی رقم ایک روزے کا فدیہ ہے. اب میرے دوستوں اسی طریقے سے وہ عورتیں جو حاملہ ہیں، ان کی بچے کے لیے خطرہ ہو سکتے ہیں، یا پھر دودھ پلانے والی عورتیں وہ اگر روزے رکھیں گے ان کے بچے کے دودھ کے لیے پرابلم پیدا ہو سکتے ہیں، کوئی پریشانیاں پیدا ہو سکتی ہیں. تو ان صورتوں میں اگر کسی قسم کا پریشانی نہیں ہو تو پھر تو ہر صورت میں وہ روزہ رکھیں. اور اگر دیکھیں یہ بھی ہے کہ بھائی دائمی مریض اگر ہے تو صورت میں فدیہ ادا کرے. اگر دائمی نہیں ہے، مستقل مریض نہیں ہے، عارضی طور پر وہ بیمار ہے، اگر وہ فدیہ دے بھی دے بعد میں وہ روزہ قضا کر لے. تو ہم مصنف عبدالرزاق میں حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا فتویٰ موجود ہے کہ ایسی عورتوں کو روزہ معاف نہیں ہوگا جب ان کی علت دور ہو جائے. یعنی بچے کو دودھ پلائیں، اس وقت میں بچے چھوٹے تھے، اب آئندہ رمضان آنے سے پہلے 12 مہینہ ہے، اب بچے بہت، اس وقت میں بچے 6 مہینے کا، 8 مہینے کا، 10 مہینے کا تھا، یہ 4 مہینے کا بچہ تھا، چھوٹے سے معصوم بچے تھے. اب وہ اتنا مدت ہونے کے بعد ہی پھر وہ روزہ جب ان کی علت دور ہو جائے، یعنی یا پھر حاملہ، اب اگر وہ صحیح ہو جائے، بیماری سے پاک صاف ہو جائے، اس سے بچہ پیدا ہونے کے بعد پھر وہ روزہ رکھنا شروع کرے. لیکن میرے دوستو دیکھیں، اگر وہ حاملہ بچہ پیدا ہونے کے بعد نفاس کی صورت میں عورتوں کے لیے روزہ، یہ اس وقت میں روزے معاف ہے ان کے لیے، جیسے نماز ان کے لیے معاف ہے. اب وہ بعد میں علت، جو حضرت عبداللہ بن عباس کا فتویٰ موجود ہے کہ ایسے عورتوں کو روزہ معاف نہیں ہوگا جب ان کی علت دور ہو جائے تو روزہ قضا کرنا ہوگا. بعض مفسرین کرام فرماتے ہیں کہ یہ یطیقون ہو لفظ سے طاقت سے ہے، اور یہ باب افعال سے اس کا معنی ہے جو لوگ روزے کی طاقت نہیں رکھتے، یعنی روزے سے مانوس نہیں ہے تو اس کی عادی نہیں، تو وہ روزے کے بدلہ میں فدیہ دے سکتے ہیں. یہ بالکل ہی روزہ نہیں رکھ سکتے، وہ عادی نہیں ہے بالکل روزہ رکھنے کا. تو عورتوں کی اگر ان حالت میں کہ روزے کی حالت میں حیض اور نفاس کی صورت میں وہ روزہ توڑتے ہیں تو بعد میں ان کی روزے کو وہ پورا کریں، اس کا قضا کریں، لیکن نماز ان کے لیے قضا نہیں ہے، معاف ہے.